जलाली बबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। अजीज़ों, मैं फिर एक बार आपके साथ पास्टर फ्रांसिस जॉन खुदा के कलाम मुक़द्दस की खिदमत में आप सबों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, ताकि कलाम मुक़द्दस की सच्चाइयाँ, कलाम मुक़द्दस की सदाकतें, कलाम मुक़द्दस के वो भेद जो अपने बंदा पर खुदा ने ज़ाहिर की हैं, वो मैं आप लोगों तक लेकर आऊँ। क्योंकि किताब मुक़द्दस के अंदर लिखा है कि खुदा उतनी देर तक कलीसिया और तमाम लोगों तक बातें नहीं लेकर आता, उनको नहीं बताता, जब तक वो अपनी खिदमत गुजार रूहों और अपने खादमों पर भेद ना खोले। तब तक वो कलीसिया और आम पब्लिक पर खुदा भेद नहीं खोलता। और आए खुदा के कलामे मुक़द्दस में से हम देखेंगे मुक़द्दस यूहन्ना आरिफ का मुकाशिफा पहला बाब और इसकी 11वीं आयत से खुदा के कलामे हक का मुतालिया करते हैं। 11वीं आयत में कुछ यूं मरकूम है कि जो कुछ तू देखता है उसको किताब में लिखकर सातों कलीसिया के पास भेज दे, यानी इफिसस और सुमरना और परगुमन और थवा तीरा और सरदीस और फिलदिल्फिया और लदीकिया में। मैंने उस आवाज देने वाले को देखने के लिए अपना मुंह फेरा जिसने मुझसे कहा था, और फिर कर सोने के 7 चरागदान देखे, और उन 7 चरागदानों के बीच में आदम जात सा शख्स देखा जो पांव तक जामा पहने और सोने का सीने पर बांधे हुए था। सो खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। अजीजों, आज हमने खुदा के कलाम मुक़द्दस में से 7 कलीसियाओं का जिक्र सुना और पढ़ा, और 7 कलीसियाओं के अलावा और भी कलीसियाएं थी, लेकिन जिक्र सिर्फ 7 ही का क्यों आया? इसलिए कि कलीसिया का मतलब जो है, वो लोग, इसे अगर हम यूनानी में देखते हैं तो उसके जो लुगवी मतलब है, अलहदा किए गए लोग, ईमानदार लोग जो दुनियादारी से निकल चुके हैं, खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ला चुके हैं, तौबा कर चुके हैं, पानी का बपतिस्मा ले चुके हैं और खुदावंद यीशु मसीह की हकीकी कलीसिया में शामिल हो चुके हैं और उसके साथ वफादारी के साथ चल रहे हैं। और इनमें कलीसिया का असली नाम इफिसस है। और इफिसस की सिफ्तें क्या है? इफिसस के अंदर एक सिफ्त पाई जाती है कि वो रसूली कलीसिया और मोहब्बत से खाली थी। और रसूलों की कलीसिया रसूली कलीसिया क्यों कहा गया? क्योंकि वहां पर मुक़द्दस पतरस रसूल, मुक़द्दस याकूब रसूल, मुक़द्दस यूहन्ना रसूल और मुक़द्दस पौलुस यानी पालूस रसूल भी वहां आए थे। इन्होंने उस कलीसिया के अंदर काम किया, रफाकत रखी, और इनके साथ खुदावंद यीशु मसीह ने अपना जो तारफी
الفاظات بیان کیے وہ کیا ہے؟ وہ جو سونے کے 7 چراغ دانوں میں پھرتا ہے۔ اور اسے کیا کہا گیا کہ تجھے زندگی کا پھل، زندگی کے درخت کے پھل کھاؤ گے تو۔ یہ تھا پہلی افسس کی کلیسیا کا تعارف، اور اس کے ساتھ دوسری کلیسیا سمرنا کی کلیسیا، اذیت اٹھانے والی اور شہیدوں کی کلیسیا۔ بے شمار مسیحی شہید ہوئے اور شہید ہوئے اور زمین دوز خانوں میں رہتے تھے، اور یسوع مسیح نے انہیں اپنے تعارفی الفاظ میں ان کی حوصلہ افزائی کی اور انہیں کہا، میں جو اول اور آخر تھا اور زندہ ہوا۔ کیوں زندہ ہوا؟ کیونکہ میں مر گیا تھا۔ زندہ کس لیے ہوا؟ کلیسیاؤں کے لیے ہوا، بنی نوع انسان کے لیے ہوا، تاکہ تمام لوگ مسیح پر ایمان لائیں اور اسے اپنا نجات دہندہ قبول کریں۔ اور اس کو خداوند یسوع مسیح نے زندگی کا تاج دیا، اور ان کو اجر کیا ملا؟ زندگی کا خداوند یسوع مسیح نے تاج دیا۔ کیوں تاج دیا؟ کیونکہ یہ تاج کے حقدار ہیں، کیونکہ یہ شہید ہوئے ہیں، شہید ہوئے ہیں اور دوسری موت پر غالب آ گئے ہیں۔ اب انہیں دوسری موت کا ڈر نہیں۔ کیوں نہیں ڈر؟ کیونکہ انہوں نے یسوع مسیح کی خاطر اپنی جانیں قربان کر دی اور یہ شہید ہو گئے۔ اور پھر ہے پرگمن کی کلیسیا۔ یہ رومی کیسر کنسٹنٹین اعظم کے دور میں مسیحی ہوئے تھے، جسے کانسٹنٹائن کہتے ہیں، اور یہ کیا ہے؟ جس کے پاس 2 دھاری تیز تلوار ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جس کے پاس 2 دھاری تیز تلوار ہے، یہ تیز تلوار رکھنے والی کلیسیا ہے، اور یہ خداوند یسوع مسیح نے انہیں کیا اجر دیا؟ لکھا ہے کہ یہ پوشیدہ آسمانی من اور سفید پتھر پر ان کا نیا نام، یہ ہے پرگمن کی کلیسیا۔ پرگمن کی کلیسیا، اور جب پرگمن کی کلیسیا کے دور میں کانسٹنٹائن بادشاہ کے دور میں یہ سرکاری مذہب اس وقت ہو چکا تھا، یعنی کہ اس وقت بڑی آزادی آ چکی تھی، بڑی آزادی آ چکی تھی۔ کانسٹنٹائن بادشاہ نے انہیں آزادی دے دی اور کہا کہ اب ہر کوئی شخص مسیح پر ایمان لائے اور وہ مسیح ہو۔ یہ ہے پرگمن کی کلیسیا، یہ مخطوط کلیسیا ہے، یہ مخطوط کلیسیا ہے۔ یہ تھے ہمارے 3 کلیسیاؤں کے تعارف، اور ان کا تعارفی نام اور ان کا صفاتی نام اور ان کے یہ ٹائٹل ملنے کے کیا وجہ تھی، ان کے اندر کیا خوبیاں تھی، کیا خامیاں تھی۔ یہ ساری چیزوں کو خدا نے مقدس یوحنا عارف پر بھید کو کھولا کہ اس کلیسیا کے اندر کون سی خوبی ہے، اس کلیسیا کے اندر کون سی خامی ہے، اس کلیسیا کے اندر کون سی خاص وجہ ہے کہ جسے رسولوں کی کلیسیا کہا گیا۔
इस कलीसिया के अंदर स्मरना के अंदर कौन सी ऐसी वजह है कि इसे शहीदों की कलीसिया कहा गया, इसे जिंदगी का ताज दिया गया। और ये खुदावंद यीशु मसीह ने अपने बंदा मुकद्दस यूहन्ना आरिफ पर ये बातें खोली। और अजीजों, इसी तरह देखते रहिएगा यूट्यूब चैनल को और इसे लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर आप चाहते हैं कि नए नए भेदों से आपको अश्कारा किया जाए, यानी कि खुदा के कलाम की सच्चाइयाँ बयान की जाए, खुदा के कलाम को यानी कि सच्चाई के साथ पेश किया जाए, उसके जो भेद हैं वो खोले जाएं, कलीसिया तक पहुंचाए जाएं। तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा, इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और देखते रहिए। अब इंतज़ार कीजिए, हम अगली कलीसियों का तारीफ हम बहुत जल्द लेकर आने वाले हैं। और खुदावंद आप सबको देखने वालों को बरकत बख्शे।